बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनाम शेख के नाम से। मेरी रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को पुश कीजिए ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप तक आती रहें। व्यूअर्स, बहुत इंपॉर्टेंट खबर जो आपसे आज शेयर करनी है, डिस्कस करनी है, जानने की कोशिश करेंगे कि क्या हालात जा रहे हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात थे वो डेडलॉक ट्यूसडे तक दिया गया था कि आप ट्यूसडे तक इधर बैठें और फिर उसके हम मामलात को हल करेंगे। गवर्नमेंट ने कहा है कि अगर आप फ्रांस के सफ़ीर को निकालने के अलावा जितने भी आपके पॉइंट्स हैं हम मानने को तैयार हैं, लेकिन वो क्योंकि एक इंटरनेशनल इशू है, फॉरेन अफेयर का इशू है, इस लिहाजा वो हम नहीं कर पाएंगे। दूसरी तरफ आज शेख रशीद साहब जो कि इंटीरियर मिनिस्टर हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दो चीज़ों के ऊपर बड़ा फोकस किया है। एक तो उन्होंने कहा है कि जी हम रेंजर्स को कॉल कर रहे हैं, और दूसरा उन्होंने ये कहा है कि अगर आप इसी तरह करते रहे तो ये ना हो कि आपके ऊपर, अभी तो आप कलअदम तंजीम पाकिस्तान में है, आपको इंटरनेशनली भी कलअदम तंजीम करार दे दिया जाए और चीज़ें और मामलात फिर हमारे हाथ से निकल जाएंगे। मुज़ाकरात की मेज़ पे बैठे हुए दूसरी साइड ये कह रही है कि हुकूमत ने भी उस तरह अपने जितने भी उन्होंने वादे किए उसको पूरा नहीं किया। तहरीक लब्बैक ने अपना काफिला आगे रवां दवां कर दिया। अब जेलम के पास तक उधर अब ये है कि रेंजर्स को कॉल कर लिया गया है, दूसरी तरफ तहरीक लब्बैक के लोग हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि इस्लामाबाद पहुंचे। आपने देखा है कि पुलिस की भी शहादतें हुई हैं और तहरीक लब्बैक के कारकुनों की भी शहादतें हुई हैं, दोनों तरफ मुसलमान और दोनों तरफ पाकिस्तानी। अब ये मामला मैंने पिछले अपने वीडियो पैगाम में भी गुजारिश की थी, इल्तिजा की थी कि इफ़हाम व तफ़हीम से इस मामले को हल कर लीजिए। पहले भी उलमा इकराम इसमें बैठ के उन्होंने मामला रफा दफा करवाया था, मामला बेहतर तरीके से ख़त्म करवाया था। अब भी आप कोई गारंटीज ले लेते हैं। मैंने ये रिक्वेस्ट की थी कि अगर हुकूमत ये कह रही है कि आप इधर से उठ जाएं, वापस चले जाएं और हम आपके मुतालबात मान जाते हैं, तो आप बीच में गारंटीज ले लें और गारंटीज करके मामले को किसी तरफ बेहतर तरीके से सुलझा लीजिए, क्योंकि मुल्क इस वक्त मुतहम्मिल नहीं है कि हमारे मुल्क के अंदर ये सारे मामलात इस वक्त चलें। तहरीक लब्बैक का जितना बड़ा काफिला चल रहा है, बाज़ इतलात हैं कि 10,000 लोग हैं और दूसरी तरफ से इतलात हैं कि 1 लाख का मजमा है। अब अगर मैं दोनों फिगर्स में से किसी एक को भी ले लेता हूं तो तकरीबन इसके ऊपर बेपनाह खर्चा है। इतने लोगों को सुबह नाश्ता करवाना, दोपहर का खाना करना, रात का खाना करना। अगर लोग अल्लाह की राह में वैसे भी चलिए आप कहते हैं कि बांट रहे हैं, तब भी बहुत सारी जगहों पे, बहुत सारे शहरों में जिधर से काफिला गुजर है उधर ज़ाहिर है कारोबार ज़िंदगी बंद हो गया है। गरीब को जो रोटी मिलनी है वो नहीं मिलेगी, कारखाना नहीं चलेगा तो गरीब को रोटी नहीं मिलेगी, और अगर गरीब को उस रात रोटी नहीं मिलती तो उसके लिए, उसके बच्चों के लिए बड़ी मजबूरी हो जाएगी। दूसरी तरफ हुकूमत ने एक तहिया कर लिया, जो हुकूमत का अपना कहना है कि हुकूमत का ये कहना है कि हम किसी भी सूरत हम ये नहीं कर सकते कि हम आपके आगे, स्टेट आपके आगे, आप स्टेट को कमजोर ना समझें, स्टेट आपके आगे झुक जाएगी। स्टेट आपके साथ ताउन करने को तैयार है, बातचीत करने को तैयार है कि हम आपके साथ क्या बात करना चाहते हैं, लेकिन इसके ऊपर हम आपके आगे झुकेंगे नहीं। जो पॉइंट्स आपने आगे रखे हैं हम उस पर मुत्तफिक हैं, तैयार हैं। दूसरी तरफ आज जब असेंबली के अंदर इसको ले जाया गया, उधर भी यही बात हुई कि हुकूमत की रेट कायम रहनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि एक मजमा उठे और हुकूमत की रेट को चैलेंज कर दे। दूसरी तरफ हमारे भाई तहरीक लब्बैक के जितने भी कारकुन हैं वो ये चाहते हैं कि उनके जो मुतालबात हैं मनोअन उन पे अमल किया जाए। अब मामला चला गया है डेडलॉक की तरफ, और डेडलॉक की तरफ जब मामला चला जाए तो ये काफी नुकसानदेह होता है। नुकसानदेह सेंस में कि अगर तो ये सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से शहादतें होती हैं, डेथ्स होती हैं, अमवात होती हैं, चलें आप उसको एक साइड अमवात कहती है कि वो अमवात हैं, उस सूरत में भी पाकिस्तान का नुकसान है।
اور اگر تحریک لبیک کے کارکنوں کو شہید کیا جاتا ہے، ان کی ڈیتھس ہوتی ہیں، اس صورت میں بھی معاملہ بہت زیادہ نقصان دہ، کہ وہ بھی تو پاکستانی ہے، دونوں طرف مسلمان، دونوں طرف پاکستانی. تو اس معاملے کو دور اندیشی سے حل کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ حکومت کو سپیس دیں. آج کا انوائرمنٹ دیکھیں کہ دنیا، میں نے کل بھی کہا تھا کہ انڈیا میں خوشیاں منائی جا رہی ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ آپس میں لڑ رہے ہیں. تو دنیا کی یہ خوشیاں ہم نے ناکام کرنی ہے، جو ہمارے ملک دشمن ہیں ان کی یہ خوشیاں ہم نے ناکام کرنی ہیں. ہم پاکستانی ایک دوسرے کے ساتھ مل کے تعاون کر کے آگے چل سکتے ہیں، چیزوں کو لے کے چل سکتے ہیں، بہتر کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ بہتری کی طرف جا بھی رہے ہیں. اگر ہم ہر وقت اسٹیٹ کے ساتھ، پہلے بھی اس طرح کرا تھا ہم نے کہ ہم ایک مطالبات رکھتے ہیں اور پھر اس کے اوپر اڑ جائیں، اور دوبارہ سے مطالبات رکھتے ہیں اور اس کے اوپر اڑ جائیں، تو اسٹیٹ کی ریٹ ختم ہو جائے گی. اور اگر ایک دفعہ اسٹیٹ کی ریٹ ختم ہو گئی تو پھر آپ کو معلوم ہے، پھر تو کسی بھی طرح سے کوئی بھی اٹھے اور اٹھ کے اسٹیٹ کو یرغمال بنا لے کہ آپ نے یہ کرنا ہے. اس کا بہتر فورم اسمبلی ہے کہ اسمبلی کے اندر یہ چیزیں ڈسکس کی جائیں. اسمبلی کا دستور یعنی کہ آئین، یعنی کہ کانسٹیٹیوشن، وہ تابع ہے قرآن و سنہ کے. کوئی ایسی چیز نہیں ہو سکتی جو قرآن و سنہ کے منافی ہے. لہٰذا ہمیں اعتماد رکھنا چاہیے کہ ہمارے لیجسلیٹرز جو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ اسلام دشمنی کی جائے. نبی خدا نہ خواستہ وہ کافر ہی ہوگا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کو برداشت کرے، یا یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی گستاخی ٹھیک ہے، یہ کافر کا کام ہے، مسلمان کا نہیں. اور یہ بھی آپ یاد رکھیے کہ ہمارے جتنے بھی ادھر لیجسلیٹرز بیٹھے ہوئے ہیں ان کی یہ بھی کوشش ہے کہ پاکستان کو بھی ہم نے انشاءاللہ تعالی سرخرو کر کے آگے نکالنا ہے. پاکستان واحد اسلامک اٹامک پاور ہے جس کے پیچھے دشمن قوتیں بڑے عرصے سے پڑی ہوئی ہیں کہ کسی بھی طریقے سے پاکستان کا یہ ایٹمی پلانٹ کسی طریقے سے خراب کیا جائے، پاکستان کے اندر لیبیا والی صورتحال پیدا کر دی جائے، عراق والی صورتحال پیدا کر دی جائے، خانہ جنگی کریٹ کر دی جائے. بہت ساری ہائبرڈ وارز کی کوشش کی گئی ادھر. اللہ نے کرم کیا کہ ہماری زندگی اور اس کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس ملک پہ کرم کیا کہ وہ لوگ، وہ مسلمان جو دن رات، ایک عام مسلمان پاکستانی جو دن رات پاکستان کے لیے دعائیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں سنتا ہے. ہم تو گناہگار ہیں، بہت سارے ایسے نیک لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ میاں پاکستان کو کسی بھی طریقے سے ان دشمنوں قوتوں کے ہتھے نہ چڑھنے دینا. اللہ میاں ان سے محفوظ رکھیے گا تاکہ یہ دشمن قوتوں کو نیست و نابود کر دیں، لیکن پاکستان کو اللہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم سے، اپنے فضل و کرم سے قائم و دائم رکھے انشاءاللہ. ہم لوگوں کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اگر ہم ایک اور دفعہ یہی سوچ لیتے ہیں کہ نہیں ہم اپنی بات پہ اڑے رہیں گے تو کیا اس سے ہمارے مقاصد حاصل ہو پائیں گے؟ کیا اس طرح کرنے سے ہم لوگ آگے نکل جائیں گے؟ یا ایک دوسرے کے خلاف اس طرح ایک آپ یہ سوچئے کہ جو چلیے پولیس کا ایک اہلکار اگر مر جاتا ہے تو اس کے پیچھے اس کی فیملی ہے جس کو وہ پال رہا تھا، روزی روٹی لے کے آ رہا تھا. ان یتیم بچوں کا ہی سوچئے کہ ان کے اوپر کیا گزرے گی. اسی طرح تحریک لبیک کا جو کارکن ہے اگر وہ شہید ہوتا ہے اس کے بچوں کا کیا بنے گا؟ ان کی پرورش کون کرے گا؟ ان بچوں کی اس بیوہ کا کون دیکھے گا کہ وہ بچے کس طرح، ان کے بوڑھے ماں باپ کو کون کرے گا؟ اخراجات اپنی جگہ کہ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ کو بہت سارے لوگ تعاون کر رہے ہوں، اخراجات میں مصیبت نہ آ رہی ہو، پرابلم نہ آ رہی ہو، آپ کو ڈیزل بھی مل رہا ہے، پیٹرول بھی مل رہا ہے، کھانے بھی مل رہے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن انسانی جان کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. ہم نے اگر اپنی ریاست سے ٹکرانا ہے تو ہمیں سوچ لینا چاہیے کہ ہم نے اس کا کوئی دوسرا طریقہ بھی نکال لینا چاہیے کہ ہم اپنی ریاست سے نہ ٹکرائیں، بلکہ ہم کسی بہتر طریقے سے آپس میں بیٹھ کے اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کر لیں جس میں نہ کوئی نقصان ہو. اور جو دشمن قوتیں یہ لگا کے بیٹھی ہیں اس ٹائم تک کہ پاکستان کے اندر کسی طرح سے خانہ جنگی شروع ہو جائے، ان کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑے. دوسری طرف میں یہ بھی گزارش کروں گا،
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, इधर अगर 22 करोड़ आबादी है या 24 करोड़ आबादी है और जिसमें से ज़्यादातर मुसलमान हैं, आप माइनॉरिटीज़ को छोड़ दीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पे यकीन रखने वाले हैं, वो कभी नहीं चाहेंगे कि रोज़े हशर अल्लाह ताला उनसे सवाल करे और वो उसका जवाब ना दे पाए। वो कभी नहीं चाहेंगे कोई ऐसा काम करना जिससे अल्लाह ताला की ज़ात नाराज़ हो। हमें बार बार तलकीन की गई है इस्लाम में कि आप सब्र और तहम्मुल से काम लें, हमेशा सब्र का बड़ी तलकीन की गई है। अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है और जो लोग सब्र करते हैं उसका अजर अल्लाह ताला ही देता है। तो हमें सब्र करना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें जो हम समझ नहीं पाते और कई दफ़ा हम उसका अलाकार बन जाते हैं और अलाकार बनने में बजाय नेकी के वो हमारे लिए एक मुसीबत खड़ी हो जाती है। अल्लाह ताला पाकिस्तान का और हम सब का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, इस्लाम पाइंदाबाद।